मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। दूसरा वाक़या अब्दोस के डूबने का है, जिसमें बहुत बड़े कारोबारी ग्रुप के मालिकान सवार थे और कई करोड़ रुपए लगाकर समंदर की तह में टाइटैनिक का मलबा देखने के शौक में अपनी जानों से हाथ धो बैठे। कुछ लोग रिस्क की तलाश में जानों से हाथ धो बैठ रहे हैं, कुछ रिकॉर्ड कायम करने के लिए, ऐसे ख़तरनाक एडवेंचर करने के लिए। इस बारे में शरीयत क्या कहती है? हादसात में मरने वालों को शहीद कहा जाएगा, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत की जाएगी, क्या होगा? देखो, जो हादसात में मर गए, जो ईमान पर मरे, उनके लिए तो दुआए मग़फ़िरत की जाएगी। अल्लाह उनके लवाहिकीन को सब्र की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जिनकी मौत ईमान पर हुई है जिनकी मौत ईमान पर नहीं हुई तो ज़िंदगी में तो दुआ की जा सकती है, मौत के बाद उनके लिए दुआ नहीं की जा सकती। वो मौत के बाद की ज़िंदगी को मानते ही नहीं थे। बाकी देखें, ये जब ये अली सकपारा का वाक़या हुआ ना, केटू की पहाड़ी पे चढ़ने की कोशिश की और जान से हाथ धो बैठे, तो उनके बेटे ने का बयान आया था कि मैं अपने वालिद के मिशन को पूरा करूँगा, मैं केटू की पहाड़ी सर्दियों में अबूर करूँगा। उस पर मैंने एक बयान रिकॉर्ड करवाया था, वो भी इस मौके के लिए वो भी मुनासिब है, तो मैं उसको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। उस वक्त मैंने एक बयान रिकॉर्ड करवाया था कि अली सकपारा के बेटे तक कोई मेरा ये पैगाम पहुँचा सकता है तो पहुँचा दे कि आपने जो ये कहा कि मैं अपने वालिद को के मिशन को पूरा करूँगा, मेरे वालिद का मिशन था केटू की पहाड़ी अबूर करना, तो मैं उस मिशन को पूरा करूँगा। आपके अल्फाज से ऐसा लगता है कि आप वालिद की चाहत को पूरा करने के लिए यह काम कर रहे हैं। तो देखें, अगर आपका आखिरत पर ईमान है, दो ही लोग होते हैं, कुछ लोगों का आखिरत पर ईमान होता है, कुछ का आखिरत पर ईमान नहीं होता। अगर आखिरत पर ईमान नहीं है बिलफर्ज, तो इसका मतलब यह हुआ कि आपके अब्बा वालिद मोहतरम जब गए केटू की पहाड़ी अबूर करने के लिए, जान से हाथ धो बैठे, तो हमेशा के लिए उनकी लाइफ क्या हो गई? खत्म। अब आप अपनी जान को खतरे में डाल के वो काम करें ना करें, आपके वालिद की सेहत पे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उनको पता ही नहीं, क्योंकि जो एथियस लोग हैं, जो मजहब को नहीं मानते, वो क्या कहते हैं? इंसान कचरा है, कुछ दिन के लिए उसको हयात मिलती है डार्विन के नजरिए के नतीजे में, और उसके बाद वो दोबारा क्या हो जाता है? कचरा हो जाता है। तो खत्म। अब आप के अब्बा को तो इससे कोई फायदा होने वाला, उनको पता भी नहीं चलेगा कि आपने ये काम किया है। तो ऐसा काम क्यों कर रहे हो जिससे आपके अब्बा को ना कोई खुशी हो रही है, ना कोई गम हो रहा है? और अगर आपका आखिरत पर ईमान है तो जाहिर है वो मुसलमान ही का होता है ना, और तो किसी का नहीं होता आखिरत पर ईमान। अल्लाह रसूल को आप मानते हो। तीन मज़ाहिब हैं जो आखिरत को मानते हैं, एक यहूदी, एक ईसाई और एक मुस्लिम। बहुत सारी चीजें ईसाई, यहूदी और इस्लाम में कॉमन भी तो है ना। असल में तो तीनों ही सच्चे मजहब है ना, वो तो तहरीफ हुई है। लेकिन हम इस बात के पर ईमान रखते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम भी सच्चे नबी थे, ईसा इब्न मरियम भी सच्चे नबी थे, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सच्चे नबी। तीनों की फॉलोवर्स जो हकीकी माना में फॉलो करेंगे वो जन्नती हैं, हकीकी माना में जो फॉलो करेगा इनको। तो तीनों मज़ाहिब का इस पर इजमा है कि आखिरत के बाद एक जिंदगी है, उसमें कामयाबी उन लोगों को मिलती है जो अच्छा अमल करके जाते हैं। अच्छे से वो अच्छा जिसको अल्लाह ने अच्छा कहा हो, जिससे अल्लाह खुश होता है। और उन लोगों का ठिकाना बुरा होता है जो बुरा अमल करके जाते हैं। ये यहूदी भी कहते हैं, ईसाई भी कहते हैं, और मुसलमान भी कहते हैं। तो अगर आप आखिरत को मानते हो तो अब आपके अब्बा को फायदा आपके अच्छे अमल और उनके लिए दुआ से तो हो सकता है। बेटे की नेकियां किसको पहुंचती हैं? अगर बाप ने उसकी तरबियत की हो, वरना दुआ से तो पहुंच ही जाती हैं। भाई हदीस में आता है ना, एक साहबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, साहबिया ने पूछा, मेरी माँ का इंतकाल हो गया, मैं उनकी तरफ से सदका करना चाहती हूँ, क्या कर सकती हूँ? आपने फरमाया हाँ। तो सदका एक नेकी है ना। तो उन सहाबिया को पता था कि नबी ने बता दिया कि तुम अब जब किसी गरीब को खाना खिलाओगी तो इस सदके का सवाब कहाँ पहुंचेगा? अगर माँ के लिए खिला रही हो कि ये नेकी किसको मिले? मेरी माँ को मिले, तो ये नेकी क्या होगी? मिलती है। किसी सहाबी ने ऐसा नहीं नबी से पूछा कि या रसूल अल्लाह, मेरे वालिद का इंतकाल हो गया, अगर मैं फलां पहाड़ी पे चढ़ जाऊं और एक रिकॉर्ड कायम कर लूं तो क्या मेरे वालिद को इससे फायदा होगा?
کسی صحابی نے ایسا سوال بولو نہیں پوچھا, کیونکہ صحابہ یہ بات جانتے تھے کہ یہ اچھا سوال نہیں ہوگا, نبی کو اس پہ غصہ بھی آ سکتا ہے, غضب بھی آ سکتا ہے, ایک فضول سوال ہوگا, کیونکہ اللہ کو اس سے کیا پہاڑ پہ چڑھیں یا پہاڑ سے اتریں. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات. اللہ کو اس سے تو غرض ہے کہ اس کی مخلوق کو کوئی بھوکا ہو کھانا کھلا دے تو اس کا پیٹ بھر جائے. الخلق عیال اللہ, حدیث میں آتا ہے یہ مخلوق اللہ کی عیال ہے, گویا اللہ کا خاندان ہے. جیسے کہ آپ کسی کے بچے کو کھانا کھلا دیں تو باپ خوش ہوتا ہے نا, تو مخلوق کو کھانا کھلائیں گے کون خوش ہوگا؟ اللہ. ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین سے کہتے کہ مخلوق کو کھانا کھلاؤ, تو مشرکین کہتے اللہ خود ہی کیوں نہیں کھلا دیتا, اللہ نے ان کو غریب پیدا کیوں کیا ہے؟ پھر آئی بات سمجھ میں؟ یہ ایک بیہودہ سوال ہے. بھائی اللہ نے غریب کو پیدا کیا تاکہ مالدار کی آزمائش ہو, اس میں حکمتیں ہیں بہت ساری. کسی کو غریب بنایا, کسی کو امیر بنایا, یہ حکمتیں فوت ہو جاتی ہیں نا اگر اللہ سبھی کو کھلا دیتا. لیکن اللہ غریب کا پیٹ بھرنے سے خوش ہوتا ہے, اس مالدار سے خوش ہوتا ہے جو غریب کا خیال رکھے. تو صحابیہ نے نبی سے کیا پوچھا؟ میں اگر صدقہ کروں گی تو میری ماں کو, نیت میری ہوگی اپنی ماں کے لیے صدقہ کر رہی ہوں, تو میں نے کہا تھا کہ علی سکپارہ کے بیٹے کو میرا کوئی پیغام پہنچا دے کہ بھئی آپ کے والد صاحب کی جو ڈیتھ ہوئی, اللہ مغفرت فرمائے ان کے درجات بلند کرے. تو اب آپ کے والد کو جو فائدہ ہوگا نا, اگر آپ کا آخرت پر ایمان ہے, تو فائدہ ہوگا صدقات و خیرات سے, نیکی کرنے سے, وہ کام کرنے سے جس کا خدا نے ہمیں حکم دیا ہے, وہ خیر کے کام. پہاڑ پہ چڑھنے سے کسی بھی مسلک کے عالم سے پوچھ لینا, پہاڑ پہ چڑھنا کوئی نیکی نہیں ہے جس کا ثواب پہنچایا جا سکتا ہو. سمجھ میں آ رہی بات کہ نہیں آ رہی؟ تو آخرت پر ایمان نہیں ہے تو بھی یہ کام فضول ہے, آخرت پر ایمان ہے تو بھی یہ کام کیا ہے؟ فضول ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. تو یہ آپ اپنے لیے کر رہے ہو. اس کا یہ کہنا کہ ابا کے مشن کی تکمیل کروں گا, یہ جملہ غلط ہے. آپ یہ کہو کہ بھائی میں بھی ٹرائی کروں گا, اگر کامیاب ہو گیا تو عزت مل جائے گی, ورنہ موت کے منہ میں چلا جاؤں گا. تو پھر ہم اس پہ دوسرے پہلو سے غور کریں گے کہ اگر آپ یہ اپنے لیے کر رہے ہو نا, یہ نہیں کہو کہ میں ابا کے مشن کو پورا کروں گا, ابا کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے, بلکہ ابا ہو سکتا ہے وہاں برزخ میں, ہو سکتا ہے کہ یقینی بات ہے وہ کہیں گے کہ کاش میں اس راستے میں موت میری نہ ہوتی. یہ میں نے اپنے آپ کو کیوں, اپنی جان کو میں نے ایک خطرے میں ڈالا. دیکھو ایک آدمی ویلی لگا رہا ہے, عزت اس کی بھی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی, لیکن سر بھی کھلتا ہے اس کا. جب اس کا سر کھل جاتا ہے نا ویلی لگانے والے کا, پھر وہ کہتا ہے کاش میں نے عزت کا یہ طریقہ حاصل نہ کیا, یہ اختیار نہ کیا ہوتا عزت کا میں نے یہ طریقہ. بعض ہم نے دیکھے ہیں کہ وہ پائیدان پہ بیٹھ کے بائک چلا رہے ہوتے ہیں. میں ڈیفینس گیا تھا, بچپن کی بات ہے, ہمارے دوست لے کر گئے, وہ سی وی یو پہ ریسیں ہو رہی تھی. ہمیں شوق ہے ہر جگہ گھسنے کا, اگرچہ ہم بچپن کا اتنا بھی بچپن کی مولانا بن چکا تھا میں, جائز جگہوں پہ جانے کا, ناجائز اللہ کا شکر ہے اللہ بچا کے رکھے ہم سب کو. ابھی ایک ڈاکٹر سے میری ملاقات ہوئی, وہ مجھے میں نے ان سے کہا آپ کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں ہارٹ اسپیشلسٹ, میں سرجن ہوں ہارٹ کا. بڑی عقیدت سے مل رہے تھے نا, مفتی صاحب. میں نے کہا اتنی عقیدت کا کوئی کیش تو کرائے نا آدمی, فری پوکٹ کی عقیدت. کہہ رہے میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں. میں نے کہا آپ میرے بہت بڑے فین ہیں؟ میں نے کہا ہاں. میں نے کہا بہت زیادہ بڑے؟ انہوں نے کہا بہت بڑا فین ہوں. میں نے کہا مجھے کوئی ہارٹ سرجری دکھائیں. بھائی سرجن تو آپ ہو نا, آپریشن آپ کرتے ہو, میں یہ عمل اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, مجھے لے گا, آپریشن دکھایا انہوں نے. میں نے ولاگ بھی بنا لیے, ڈال دیں گے انشاءاللہ. لیکن وہ اوپن ہارٹ سرجری نہیں تھی, وہ رنگ والا تھا. چلو کچھ سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. آئندہ کوئی اوپن ہارٹ سرجری والا فین نکلا تو ہم اس کو بولیں گے بھائی ہمیں یہ والا دکھاؤ, پورا اندر سے دل دھڑکتا ہوا دیکھنا ہے ہم نے. گائے بکرے کے تو دیکھے ہیں, وہ بھی بیچاروں کے ذبح ہونے کے بعد دیکھے ہیں نا, انسانوں کے زندہ کا دھڑکتا ہوا. تو فین ہونے کا, فری پھوکٹ کے فین تو آپ کو بہت سارے مل جائیں گے نا. تو مجھے شوق ہے ویسے ہی تھوڑا سا, ہر فیلڈ میں تھوڑا سا ویسے ہی ایک شوق ہوتا ہے نا انسان کو کہ دیکھے کیا ہو رہا ہے. تو ہمارے وہ دوستوں نے کہا کہ ڈیفینس میں ویلیاں لگاتے ہیں لڑکے, ریسنگ کرتے ہیں. ہم نے کہا چل بھائی دیکھتے ہیں جا کے. لگانا نہیں ہے, یہ کام کرنا نہیں ہے, دیکھنے میں بے وقوفوں کو دیکھ لو بھائی, کیا اس سے آپ کی تفریح, ان کا سر کھل رہا ہے. آپ کہہ سکتے ہو ہمارے جانے سے ان کو موٹیویشن مل رہی ہے, تو یہ صحیح نہیں ہے. میرے جانے سے کوئی موٹیویشن ان کو, کیونکہ میں مشہور تھوڑی تھا. چھپڑ میں اتنے لوگ گئے ہوئے, ہم بھی چھپڑ میں جا کے بیٹھ گئے. اچھا میں جب گیا نا تو وہ کچھ لڑکے لگا رہے ہیں, ویلی لگا کے نا گھما بھی رہے ہیں بائک کو بڑی خطرناک طریقے سے. کچھ ریسنگ لگا رہے ہیں, کچھ پائیدان پہ بیٹھ کے جا رہے ہیں. بیٹھنے کے لیے
कंपनी ने सीट बनाई, वो कहां बैठे हुए हैं, पायदान पे ना, बिल्कुल ऐसे बैठा हुआ है और सिर्फ 2 हाथों में हैंडल उसका और चला रहे हैं। अब वहां ये लड़कों में बहस छिड़ गई, जो मेरे दोस्त अहबाब थे। मैंने कहा ये बेवकूफ लोगों का काम है, ये अक्लमंदों का काम नहीं है। अब वो हमारे दोस्त कहने लगा, बे यार ये तो मौलवी लोग तो ऐसे ही बातें करोगे, ये एंजॉय कर रहे हैं लाइफ को, व्हीली लगा रहे हैं, देखो मजा आ रहा है, रेसिंग हो रही है। मैंने कहा मेरे भाई ये मजा 2 मिनट में किरकिरा हो सकता है, इतना जान से कीमती कोई चीज है? बोलो ना। मैंने कहा जान खतरे में डाल के ये मजे फ्री फोकट के आ रहे हो फिर ठीक है, जान आप खतरे में डाल के ये मजे ले रहे हो तो बहुत बड़ी बेवकूफ। इज्जत कमाने का वो तरीका है जिसमें आपकी जान चली, जान जाने के बाद कौन इज्जत करेगा? कब्र पे आके कोई सलूट मारेगा, तू बड़ी अच्छी वीलियां लगाया करता था। अच्छा, जो वीली लगा रहा था उसके सर पे ना सिलाई का निशान भी था, जो बड़ा व्हीलर था। एक दफा खुल भी चुका था वो ढक्कन, दोबारा डॉक्टरों ने रखा है उसकी खोपड़ी का, फिट किया, एल्फी से जोड़ा है पता नहीं किस चीज से, फिर भी इबरत हासिल नहीं हुई। और व्हीली भी बगैर हेलमेट के ना, उसमें ज्यादा शो है कि भाई हम डरते नहीं है। अब क्या हुआ कि हम बैठे हुए, मैं उनसे कह रहा हूं भाई ये बेवकूफ लोगों का काम है, बहादुरी के जौहर दिखाने मैदान जंग में दिखाओ, जान हथेली पे रखो, फिर कौम की जान बचाओ, या और कोई बहादुरी का काम कर लो जिसमें कौम को फायदा हो, अपने आप को फायदा हो, ये क्या है? तो हम ये बातें कर ही रहे थे कि वो जो पायदान पे बैठा हुआ था ना वो स्लिप हुआ, गिर गया बेचारा। गिराए, हम करीब गए, सब भी गए, जाहिर है ऐसे मौके पे मदद तो लाजिम है। ये थोड़ी कि ये अपनी हमाकत से मरा है तो अब मरने दो, ये जायज नहीं है भाई। जो अपनी हमाकत से हो या बगैर हमाकत के हो, इंसानी जान की हिफाजत बचाना क्या है, जरूरी है, सब पे जरूरी है। हम सब गए दौड़े हुए, तो लग रहा था कि एक्सपायर हो चुका है, वो इतनी सर पे गहरी चोट आई थी। मैंने कहा इसको कोई जिंदा करके पूछे ना, वो कहेगा भाई ये बेवकूफों का काम है, ये अक्लमंदों का काम नहीं है। तो देखो गैर मुस्लिम पे ये काम सूट करते हैं, क्योंकि गैर मुस्लिम की आखिरत का उसके दिमाग में कोई तसव्वुर नहीं है, लिहाजा वो जिंदगी दाव पे लगाता है कि आर या पार। अब ये जो टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए करोड़ों रुपए लगा के गए, 1% इनको रिस्क होगा कि यार इतनी गहराई में जाने की जरूरत क्या है आपको? अगर ये इतना आसान होता तो हर दूसरा बंदा जा रहा होता ना, मुश्किल था तभी तो गए ना, रिस्क था ना तभी। इनको भी पता था कि कुछ ना कुछ खतरा है, हर आदमी थोड़ी जाता है। केटू की पहाड़ी पे बहुत से लोग नहीं, मैं तो नहीं गया, मैं तो बहुत कटी पहाड़ी पे गया हुआ हूं मैं जो कराची में कटी पहाड़ी, केटू की पहाड़ी पर मैं नहीं गया। और अगर जाऊंगा भी तो इतना जितना एफोर्ड कर पाऊं, जब यकीन हो कि भाई जिंदा रहने का पूरा चांस है, उससे आगे का फिर मैं रिस्क नहीं लूंगा कि यार पता नहीं मरे मैं खामखा में यार। तो क्यों मरने के बाद, अगर आप मौत के बाद की जिंदगी पे यकीन ही नहीं रखते तो फिर काफिर कहता है यार क्या फायदा इस जिंदगी से, सिर्फ करोड़ों रुपए कमा रहा हूं, क्या फायदा? एक रिस्क ले लो, आर या पार। उधर गए तो मर गए, नहीं तो बच गए तो क्या होगा? इज्जत होगी, टीवी में आएंगे, पैसा मिलेगा, वगैरह वगैरह हो सकता है। तो काफिर पे ये चीजें सूट करती हैं, आर या पार। मुसलमान को पता है कि मुझे अल्लाह ने एक दफा जिंदगी दी है और ये जिंदगी अल्लाह की अमानत है, इसके बारे में क़यामत के दिन मुझसे सवाल होगा कि इस जिंदगी को कहां खपाया तुमने। और जिंदगी बचाना इस्लाम में फर्ज है। बहुत से मजाहिब में खुदकुशी हलाल है, वो कहते हैं इंसान अपनी जान का मालिक है, जब चाहे ठा करके खत्म कर दे। तो ये मौलवियों को तकलीफ क्यों हो रही है? वो ये कहते हैं मजहबी लोगों को तकलीफ क्यों हो रही है, इस्लाम क्यों पाबंदी लगा रहा है? बहुत से मुल्कों में लीगल भी है, यूरोप के बास कंट्रीज में लीगल है। भाई एक बंदा नहीं जिंदा रहना चाहता तो वो मार दो ना। हाँ, वो ये कहते हैं कि इस तरह से ना फटो के छीछड़ी बीछड़ी इधर उधर फैल जाए, तुम्हारे बदबू आए, लोगों को वहशत हो। तो उन्होंने एक लीगल कर दिया है कि भाई आप लाइन लगाएं, आप रजिस्ट्रेशन करवाएं, डेट हम आपको देंगे, उस वक्त हमारे यहाँ फला खंबा बिजली का फ्री होगा, वोल्टेज भी इतने आ रहे होंगे। अगर ये कराची में हो जाए ना तो फ्री होगा, ठीक है ना, कि फला खंबा है वो गिरने वाला है, वो वैसे किसी पे गिरेगा, बेगुनाह आदमी मरेगा, बेहतर नहीं है आप मर जाएं। तो खैर बाज यूरोप के कंट्रीज में ऐसा है कि उन्होंने लीगल कर दिया, तो लाइन लगा के तमीज से आप फटें, और किस तरह से मरना चाहते हैं वो सब उन्होंने बता दिया कि ये एक सुटेबल मैनेज, हर चीज को उन्होंने ऑर्गेनाइज कर दिया है। इसी के वो कैश कराते हैं इसी चीज को। अभी मैंने पूरा बयान भी इसी पर हुआ ना, हर चीज को क्या कर दिया है, ऑर्गेनाइज। तो हमारे यहाँ कोई चीज और कुछ भी ऑर्गेनाइज नहीं है ना, तो मैनेजमेंट ही नहीं है, तो सब हो बहुत कुछ सही रहा है लेकिन उल्टे सीधे तरीके से सही हो रहा है।
ایک صاحب نے بڑی خاندانی بات کی, جہاز میں ایک صاحب سے میری ملاقات ہوئی, بڑے پڑھے لکھے لوگوں سے بعض دفعہ ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا یار پاکستان میں جو غلط طریقے سے صحیح کر سکتا ہے نا وہ کر لے, کیونکہ یہاں صحیح طریقے سے بہت کچھ غلط ہو رہا ہے. نہیں یہ بات سمجھ میں, یعنی اگر رزلٹ صحیح نکل رہا ہے نا تو پہلے طریقہ غلط تو پاکستان میں کر لو, کیونکہ اگر غلط طریقے سے بہت سے لوگ صحیح نہیں کریں گے نا تو صحیح طریقے سے غلط کرنے والے اس ملک میں بہت ہیں. بڑی خاندانی بات ہے, سونے سے لکھنے کے قابل ہے. کبھی چھاؤں میں آئیں گے تو اس کا مطلب بتاؤں گا, یہاں بھی نہیں بتا سکتا. بعض چیزیں چھاؤں میں بتائی جاتی ہیں. یعنی کام غلط طریقے سے ہو رہا ہے لیکن رزلٹ کیا نکل رہا ہے, ملک اور قوم کی خیر خواہی میں, کسی فرد کی خیر خواہی میں. اور بعض دفعہ کام صحیح طریقے سے ہو رہا ہوتا ہے لیکن وہ رزلٹ اس کا کیا نکل رہا ہے, بیڑا غرق ہو رہا ہوتا ہے ملک کا. بڑی خاندانی بات کی میں نے, تو دل چاہ رہا تو گھر لے آؤں میں. جس نے کی وہ بھی بڑے عظیم آدمی ہے, ان کا نام لوں گا آپ حیران ہو جائیں گے, بولیں گے یار اچھا چھوڑو. اچھا خیر, تو اب وہ جو ٹائٹینک کی تلاش میں نکلے تو یہ ان لوگوں پہ سوٹ کرتی ہیں چیزیں جن کا آخرت پر ایمان نہیں. اصل میں تو ان پہ بھی سوٹ نہیں کرتی, ٹھیک ہے نا, لیکن میں بہت بڑا دل کر کے, کیونکہ یار جب زندگی رسک پہ ڈال دی آپ نے تو زندگی سے بڑا تحفہ دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. 1% بھی رسک نہ لو زندگی کا. تو جو آخرت پر ایمان لانے والے لوگ ہیں ان پر نہ K2 کی پہاڑی عبور کرنا جان رسک میں ڈال کے. ہاں جان کا خطرہ نہیں ہے, پھر آپ بڑے بڑے کام کریں بھائی, جائیں آپ. اول تو میں کہتا ہوں پھر بھی وہ کام کرو نا جس کا پبلک کو فائدہ ہو. K2 کی پہاڑی پہ چڑھنے سے کیا فائدہ ہوگا, آپ کہہ رہے ملک کا نام روشن ہو جائے گا. ملک کا نام اور بہت ساری چیزیں جن سے روشن ہو سکتا ہے. اتنے محنت کرنے والا, اتنی استقامت والا آدمی ایجوکیشن میں آگے بڑھے یار. ایسے ڈاکٹر میرے علم میں ہیں پاکستانی ہیں, لیکن ہمارے ملک کا نام یورپ میں جا کے انہوں نے روشن کر دیا. یہاں کے سائنٹسٹ ہیں امریکہ میں جا کے ملک کا نام روشن کر دیا. وہ آپ کہیں گے آپ کو پتا ہے ہمیں تو نہیں پتا. وجہ اس کی ہے کہ ہماری گورنمنٹ ہی نہیں چاہتی کہ وہ روشن ہو, ٹھیک ہے نا. تو گورنمنٹ ہی ان پہ پردے ڈال کے رکھی ہوئی ہے, گورنمنٹ پروٹوکول ہی نہیں دیتی. تو حکومت کا کام ہے نا کہ ہمارا بندہ وہاں پہنچا ہوا ہے اور ہمارے ملک کو روشن کر دیا, تو ہمارے ملک کے نام کو تو ہم اس کو پروٹوکول دیں. گورنمنٹ ہی جب لفٹ نہیں کرائے گی تو کیا ہوگا. اچھا خیر, تو یہ ٹائٹینک والا جو واقعہ ہوا ہے نا, یہ مظلوم لوگ ہیں بیچارے. آپ لوگ ایسا بننے کی کوشش نہ کریں.